बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ जहांगीर खान और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ान मोहतरम, आप अगर इस चैनल पे न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं एक अदना सा बंदा हूँ अपने रब का और एक अदना सा उम्मती हूँ अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। लेकिन मैंने जो हालात देखे और जिन हालात से मैं गुजरा, हर इंसान अपने आप में एक कहानी है, लेकिन जो मेरे साथ हुआ और हो रहा है वो मैं आपके सामने लाना चाहता हूँ, जो रियलिटी है। झूठ से अल्लाह पाक हमारी हिफाजत फरमाए। बात कुछ इस तरह है कि आज से 7 महीने पहले मैं इस मुल्क से जाने वाला था। मैं बहुत ज़्यादा परेशान था, ना मेरे पास वसाइल थे और ना मेरे पास रोज़गार था, ना कोई नौकरी मिल रही थी और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार हो गया था मैं। कुछ बातें ऐसी है जिस पे पर्दा ही रखा जाए तो अच्छी बात है, वो मुझे और मेरे रब को पता है। वो बाज़ बातें इंसान शेयर नहीं कर सकता कि क्या क्या गुजरा, क्या कैसे कैसे दिन मैंने देखे। लेकिन रियलिटी कुछ ऐसी बातें हैं जो सुन के इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी अल्लाह पाक चेंज कर देंगे, अगर आप सही दिल से सुनेंगे तो। अब मैं एक दोस्त से कह रहा हूँ कि यार इस तरह मुझे यहाँ से जाना है, इस मुल्क को छोड़ के जाना है, कभी दूसरे से कभी, लेकिन वसाइल नहीं थे मेरे पास। जाऊं तो कैसे जाऊं बाहर। तो मेरा एक दोस्त है, अल्लाह पाक उसे जज़ाए खैर दे, वो यही लोगों को यूरोप आउट ऑफ कंट्री भेजता रहता है, उसका काम ही यही है, ट्रेवल एंड टूर्स का काम करता है वो किसी दिन एक बंदे से बात कर रहा था, तो जुम्मे के दिन तब मैं भी चला गया, वहाँ जाके खड़ा हो गया। उनकी बातें जैसे ख़त्म हुई तो मैंने कहा यार भाई, मैं अगर जाना चाहूँ तो क्या प्रोसेस है। उसने मुझे कहा यार फ़लाँ चीज़ चाहिए, फ़लाँ चीज़ चाहिए, फ़लाँ चीज़ बना के ये सब डॉक्यूमेंट्स रेडी करके मेरे पास आ जाए, मैं इंशाल्लाह आपको वहाँ बाहर भेज दूँगा। और जब आप वहाँ जाके सेट हो जाएंगे तो फिर हर महीने आपने मुझे थोड़े थोड़े पैसे भेजने हैं। मैंने कहा ठीक है। अब मैंने पासपोर्ट भी बना लिया और दीगर जो चीज़ें होती हैं, अगर कोई आप में से गया हो, पता है आप सबको, वो मैंने रेडी करके 50% मेरे डॉक्यूमेंट्स रेडी हो गए थे। और बस जैसे ही मेरा सिस्टम बराबर होता मैं यहाँ से निकलता। अब इन दिनों के दौरान मैं किसी दूसरे दोस्त के साथ यूरोप के किसी एम्बेसी में हमारा जाना हुआ। उसका पासपोर्ट वहाँ रखा हुआ था, उसने वीज़े के लिए अप्लाई की थी। अब वो अंदर गया है अपना पासपोर्ट कलेक्ट करने के लिए, मैं बाहर उसका वेट कर रहा हूँ। अच्छा, जैसे ही मैं गया मैंने वहाँ पे जो रश देखा अवामुन्नास का, पहले तो मुझे ये महसूस हुआ, ऐसा लगा मुझे कि ये सारा का सारा मुल्क भाग रहे, जा रहे यहाँ से। चलो खैर, मैं भी वहाँ बैठ गया, उसका वेटिंग एरिया में उसका वेट कर रहा था। इतने में अब अंदर से लोग निकल रहे हैं, किसी के चेहरे पे बहुत ज़्यादा मुस्कुराहट है और वही से ऐसे ऐसे इशारे कर रहे हैं कि मतलब मैं कामयाब हूँ। और कुछ लोग तो ऐसे थे जिनके चेहरे लटक रहे थे, मतलब कि इनसे किसी ने सब कुछ छीन लिया है। अब इन सब बातों के दरमियान, इन सब चीज़ों के दरमियान, अब हम देखते हैं कि मैं वहाँ बैठा हूँ और अंदर से खातून आ रही है, एम्बेसी के अंदर से एक खातून बाइक की तरफ आ रही है और उसके आंखों से इतने बड़े बड़े आंसू बह रहे। अब सब लोग जो वहाँ बैठे थे वेटिंग एरिया में, जो वहाँ इंतज़ार कर रहे थे, खड़े थे, उसकी तरफ देखने लगे कि ये अंदर ऐसा क्या हुआ कि ये खातून वहाँ से रोते हुए बाहर आ रही है। अब इतने में जैसे वो बाहर आई, उसके फैमिली वाले उसके करीब गए, पूछा कि क्या हुआ। अब वो कहने लगी कि मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है
کہ مجھے فلاں ملک نے 12 دن کے اندر ویزا دے دیا۔ اب جیسے ہی یہ بات میرے کانوں میں لگی مجھے عجیب سا جھٹکا لگا۔ جھٹکا کس وجہ سے لگا؟ اس وجہ سے کہ یہ اتنا پیارا ملک اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمیں عطا کیا ہے، آج ہم اس ملک سے بھاگنے پر خوش ہو رہے ہیں۔ کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ ان سب چیزوں کی وجہ کیا ہے؟ ایک تو اس ملک کا بیڑا بھی ہم نے غرق کیا ہے، اب بھاگ بھی ہم ہی رہے، کیونکہ یہاں نہ بجلی ہے، نہ گیس ہے، نہ اچھے روزگار ہے، نہ اچھی تنخواہیں ہیں۔ غریب بیچارہ اس لیے بھاگ رہے کہ اس کے پاس روزگار نہیں ہے، وہ یہ سوچ کے جا رہے یہاں سے کہ کہیں میں بھوک سے نہ مر جاؤں، میرے بچے بھوک سے نہ مر جائیں، میرے باپ ماں بھوک سے نہ مر جائے۔ اور امیر اس لیے بھاگ رہے کہ مجھ سے میرا جائیداد، مال، گاڑیاں، فیکٹریاں کوئی چوری نہ کر لے، چھین نہ لے۔ اگر یہی مخیر حضرات جن کو اللہ پاک نے مال دیا ہے، یہ اگر ٹائم پہ زکوٰۃ ادا کرتے اور مستحق لوگوں کو زکوٰۃ دیتے تو آج یہ نوبت آتی؟ اگر یہ اپنے ملازمین کو صحیح سیلریاں دیتے تو آج یہ نوبت آتی؟ اگر یہ اپنے مزدور میں، اپنے محلے میں، اپنے شہر میں، اپنے ملک میں لوگوں کا پوچھتے تو آج یہ دن ہمیں دیکھنا پڑتا؟ انہیں سوچنا چاہیے کہ آپ لاکھوں روپے کما کے آپ کا پیٹ نہیں بھرتا، آپ کا گزارا نہیں ہوتا، تو ایک بیچارہ غریب انسان 25,000 30,000 میں وہ کیسے کرائے کا گھر، بچے، بیوی، ماں باپ، پانی، گیس، کھانا پینا، غمی خوشی کیسے کرے گا؟ وہ غلطیاں بھی ساری تم لوگوں کی ہے، اب بھاگ بھی تم ہی رہے ہو، اور تمہارے پیسے تو ختم ہی نہیں ہوں گے، کیونکہ اکثریت نے، میں سب کی بات نہیں کر رہا، اکثریت نے پیسے بینکوں میں رکھوائے ہیں اور مہینے کا لاکھوں روپے سود اس کے اوپر آتا ہے اور وہ لوگ کھاتے ہیں۔ سود کتنا بڑا گناہ ہے، گناہ کبیرہ ہے، اور اس کو ہم نے نام کیا دے دیا، ٹائٹل کیا دے دیا، بزنس ہے۔ ٹھیک ہے، دنیائی لحاظ سے آپ کے پاس مال آ جائے گا، لوگ آپ کا ہاں ہوں کر لیں گے، سب کچھ کر لیں گے، لیکن جب جیسے ہی آنکھیں بند ہوگی، میری بات یاد رکھو، اللہ پاک ہمیں سود کے ذرے سے بچائے، ذرے سے۔ یہ میری بات آپ یاد رکھو، اس کا اینڈ، اس کا اختتام بہت برا ہوتا ہے، ہم نے دیکھا ہے۔ ایسی بیماری میں اللہ جل شانہ مبتلا کر دیں گے کہ وہ سب کچھ چھن جائے، سب کچھ آپ اپنے اوپر لگا دو گے، پھر بھی آپ کو صحت نہیں ملے گی، یا کوئی ایسا حادثہ ہو جائے گا کہ آپ پریشان ہو جاؤ گے کہ اب میں کیا کروں۔ تو جو سود کار ہے، سود کما رہے ہیں، خدا را اس کو چھوڑ دے، پہلی بات۔ اب بعد میں کیا کر رہا تھا، بات کہاں سے کہاں چلی گئی۔ جب میں نے یہ سارا منظر میرے آنکھوں کے سامنے سے گزرا، مجھے بہت زیادہ دکھ ہوا، افسوس ہوا، اور راستے میں اب میرے ذہن میں یہ باتیں گردش کر رہی ہے کہ یہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے، کیونکہ میں بھی تو جانے والا تھا۔ لیکن یہ سین دیکھنے کے بعد میں گھر آیا، میں نے دوپہر کا کھانا کھایا، اور عصر کی نماز کے لیے جب میں مسجد میں گیا، اب میں نے عصر کی نماز پڑھی اللہ کی توفیق سے۔ اب اپنے رب سے دعا مانگ رہا ہوں کہ یا اللہ میں کیا کروں، میرے پاس تو نہ وسائل ہے، نہ اسباب ہے، اور نہ میں خود بے روزگار ہوں۔ تو اتنے میں یہ بات اللہ پاک نے دل میں ڈالی، کیونکہ انسان کا کسی چیز میں کوئی بھی کمال نہ تھا، نہ ہے، نہ ہو سکے گا۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، کہ تم چاہ نہیں سکتے جب تک اللہ نہ چاہے۔ اب جو بات میرے ذہن میں آئی، میرے دل میں اللہ سبحانہ و تعالی نے ڈالی کہ جہانگیر ٹھیک ہے، جو چلے گئے، جو جانا تھا جن کو وہ تو چلے گئے، اب جو جا رہے ہیں چلو وہ بھی جا رہے، لیکن آپ کے ذہن میں تو یہ بات اب آ گئی ہے۔ وہ بات کیا ہے کہ قیامت کے دن اپنے رب کے سامنے کیسے کھڑے ہوگے، کیونکہ احساس دنیا کے سب سے مہنگی ترین چیز ہے جو اللہ جل شانہ نے کسی کو عطا کی ہے۔ مالدار سے مالدار آدمی احساس نہیں خرید سکتا، یہ اللہ سبحانہ و تعالی کے طرف سے ملتی ہے۔ میں فخر نہیں کر رہا، میرا کوئی کمال نہیں ہے، میں اپنے رب کا شکر گزار ہوں
کہ اس کریم رب نے میرے ذہن میں میرے دل میں یہ بات ڈال دی کہ اب کیسے کھڑے ہوگے، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیسے کھڑے ہوگے قیامت کے دن، جو نبی رحمت للعالمین، نبی آخری نبی، امام الانبیاء، ہمارے لیے 5 گھنٹے روئے، دعائیں مانگی، جو ہمارے لیے قیامت کے دن شفاعت کریں گے، بس وہاں سے میں نے یہ ٹھان لی کہ اب آپ نے کہیں نہیں جانا، آپ یہاں بھوک سے مرو، آپ بے روزگار ہو، آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، قرضے ہیں، جو بھی ہے، اب اس ملک میں رہنا ہے اور اس ملک کے لیے کچھ کرنا ہے۔ سب کچھ ہے الحمدللہ اس ملک میں، ہم نے غلط لوگوں کے ہاتھوں میں دے دی، ہمارا چناؤ غلط ہے، ہمارا انتخاب غلط ہے، سراسر غلط ہے، ہم سوچتے نہیں ہیں، ہم ذات پات رنگ کو نسل میں گھیرے ہوئے ہیں، اسی سے ہم آگے جا ہی نہیں رہے ہیں، ہم حق کو سپورٹ کر ہی نہیں رہے ہیں، ہم حق دیکھ ہی نہیں رہے ہیں، ہم نے اپنے آنکھوں پر پٹیاں باندھ دی ہیں، اپنے کانوں میں روئیاں دے دی ہے کہ نہیں، ہم نے حق نہ دیکھنا ہے نہ سننا ہے، بس جو ہو رہا ہے ہونے دو، میرا پیٹ بھر رہا ہے، میرے گھر میں بجلی ہے، میرے گھر میں گیس اویلیبل ہے، میرے کمرے میں اے سی لگی ہے، میری انکم آ رہی ہے، لوگ باڑ میں جائیں۔ پھر میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ آپ اپنی آواز، اپنا پیغام لوگوں تک کیسے پہنچاؤ؟ تو یہ مسئلہ بھی اللہ پاک نے حل کر دیا کہ آج کل سوشل میڈیا ہے، لوگ سوشل میڈیا پہ پیسے بھی کما رہے اور اپنا پیغام بھی لوگوں تک پہنچا رہے، دنیا کے آخری کونے تک آپ کی آواز پہنچ رہی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، انشاءاللہ اپنے آپ سے کہا کہ اب میں ایک یوٹیوب چینل بناؤں گا، اور فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام، یہ تو میں 10-12 سال ہو گئے الحمدللہ یوز کر رہا ہوں، استعمال کر رہا ہوں، لیکن یوٹیوب پہ چینل بنانا ہے، ان سے انشاءاللہ پیسے بھی کمانے ہیں اور اس پیسوں سے لوگوں کی بھی مدد کرنی ہے اور اپنے ماں باپ اور اہل و عیال پہ بھی خرچ کرنا ہے، اور اس کے ساتھ پارٹ ٹائم جاب بھی کرنی ہے، اور اس نیت سے میں نے چینل بنایا کہ لوگوں کے سامنے ریئلٹی لاؤں۔ تو انشاءاللہ آپ کو موٹیویشن، اسلامک ایجوکیشن اور ریئلٹی، میں یہ ریئلٹی کا لفظ بار بار اس لیے یوز کر رہا ہوں کہ یہاں ریئلٹی بالکل نہیں ہے، یہاں وہ سسٹم چل رہا ہے کہ ہاتھی کے دانت کھانے کے کچھ اور دکھانے کے کچھ اور، کیونکہ ہم چند سبسکرائب اور چند لائک کے لیے ہم نے جو لوگوں کی دھجیاں اڑا دی ہے عزتوں کی، وہ اللہ کو پتہ ہے، چند ٹکوں کے لیے، چند روپے کے لیے ہم نے لوگوں کے عزتوں کے ساتھ کھیلا ہے۔ حال ہی میں 2 ویڈیو بنا چکا ہوں، ابھی میرے آئی ڈی میں بھی ہے، طارق جمیل صاحب کے بیٹے کو لے کے لوگوں نے کتنا بڑا ڈرامہ بنا دیا، صرف لائک اور سبسکرائب اور اپنے آپ کو فیمس کرنے کے لیے۔ ٹھیک ہے، آپ کنٹینٹ بنائیں، اچھے کنٹینٹ بنائیں، اچھی ویڈیو بنائیں، ایسی ویڈیو کہ کوئی آپ کی ویڈیو دیکھے تو اس شخص کو اس ویڈیو میں کچھ سمجھنے کو، سیکھنے کو ملے، اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اس کی دنیا کی زندگی بھی بنے اور آخرت کی بھی، اور جو سچ بات ہے، حق بات ہے، وہ اس کے سامنے آئے، نہ کہ جھوٹ۔ ایسے تمنیل بناتے ہیں یار، ہم ایسے ٹائٹل لکھتے ہیں کہ لوگ مجبور ہو جاتے ہیں، اس پہ کلک کر دیتے ہیں، اور یہ ہم جان بوجھ کے کرتے ہیں کہ ہمارے ویوز آئے۔ تو یار ہم نے مرنا نہیں ہے، اس دنیا سے جانا نہیں ہے، جانا ہے، کچھ بھی کر لو، موت ایک دن آنی ہے۔ کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، ہر چیز نے فنا ہونا ہے، باقی صرف میرا اللہ، جس کو اللہ پاک نے جتنی طاقت دی ہے، جتنے وسائل دیے ہیں، لوگوں کی مدد کریں، لوگوں کو ڈھونڈیں۔ لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے، قرضوں میں دبے ہیں، پریشانی ہے، جوان بیٹیاں گھروں میں بیٹھی ہیں، جوان بیٹے ہیں، رشتے نہیں ہیں، غریب کو کوئی رشتہ نہیں دے رہا ہے بیچاروں کو، اور نہ غریب کے گھروں میں کوئی لڑکیاں کرتے شادیاں کرتے، سارا دکھاوے کا سسٹم چل رہا ہے، سب کچھ دکھاوا، چاہے وہ عبادت ہے نعوذ باللہ، کوئی صدقہ ہے، زکوٰۃ ہے، جو بھی ہے، بس دکھاوا کہ لوگ مجھے اچھا کہیں۔ اللہ کی رضا کے لیے کوئی چیز مشکل ہے، ہوں گے ایسے لوگ، لیکن وہ سامنے نہیں ہے،
टोटली सिस्टम हमारा लुल हो गया है। तो इंशाअल्लाह अब मैं आपके सामने अल्लाह के फजल करम से बैठा हूँ, आपसे मुखातिब हूँ। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि लोगों की मदद करूँ, चाहे वो माली लिहाज से हो, जानी लिहाज से हो। और अल्लाह पाक मुझे इस बात पे साबित कदम रखे, क्योंकि किसी भी चीज़ में इंसान का कोई कमाल नहीं है, कोई कुछ नहीं, किसी से कुछ नहीं। अल्लाह सब कुछ, अल्लाह ही से सब कुछ। अल्लाह पाक से मांगना है और नबी के तरीक़ों पर चलना है, उसको अपनाते हुए अपनी ज़िंदगी में लाना है और ऐसा बनाना है अपने आप को कि आपका चलना फिरना उठना बैठना लोगों के लिए हिदायत का ज़रिया बने। अज़ीज़ान मोहतरम, ये आप सब बहन भाइयों के सपोर्ट से होगा। आप ही ने सपोर्ट करना है, आप ही के सपोर्ट से इंशाअल्लाह हम कुछ करेंगे अल्लाह के फजल करम से। और ये सिर्फ मेरा काम नहीं है, ये हर उस बंदे का काम है, हर उस मुसलमान का काम है जिसने ये कलमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो उसने अपने मुसलमान बहन भाइयों की मदद करनी है, हेल्प करनी है हर लिहाज से। जितने अल्लाह पाक ने तौफीक दी है उतना तो हम कर सकते हैं ना। चाहे अल्लाह पाक ने हमें 1 रुपये दी है, उस 1 रुपये से अगर हम 25 पैसे किसी पे खर्च कर दें, 75 पैसे हम खा लें तो कुछ नहीं होता। अपना चुनाव दुरुस्त करें, सही लोगों को सपोर्ट करें और बेहयाई फैलाने वालों को, बेगैरती फैलाने वालों को हक़्क़तन सपोर्ट ना करें, चाहे वो सोशल मीडिया पे हो या आपके मोहल्ले में हो या आपके ख़ानदान में हो, जो भी हो। हक़ बोलना, हक़ सुनना, हक़ को ही सपोर्ट करना। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि ईमान के 3 दर्जे हैं। पहला क्या है? आप अगर किसी गलत काम को, आपके सामने कोई गलत काम कर रहे हैं, आप उसे अपने हाथ से पकड़ के रोके कि आप गलत कर रहे हो, ये पहला दर्जा है। इतनी ताकत नहीं है तो ज़बान से उसे रोको कि आप ये गलत कर रहे हो, ये दूसरा दर्जा है। और तीसरा आखिरी दर्जा क्या है? उसे दिल में बुरा कहो कि ये इसने अच्छा नहीं किया, ये इसने खिलाफ शरीयत काम किया, ये इसने अल्लाह के हुक्म को तोड़ा, नबी के तरीक़ों पर इसने ये काम नहीं किया। इतना तो हर कोई कर सकता है, दिल में बुरा कह सकता है, और ये सबसे कमज़ोर दर्जा है। यहाँ तो हम हूँ हाँ कर लेंगे, लेकिन जब आंखें बंद होगी तो जिनके लिए हमने हूँ हाँ किया है और झूठी कस्में, झूठे मनगढ़ंत कहानियाँ बनाई हैं, वो तो फिर हमारे साथ नहीं जाएंगे। वो तो वहाँ तो फिर हमारा अमल होगा, और वो अमल जो हमने खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए किया हो। माज़रत के साथ हमारे यहाँ तो लोग बेहयाई को ज़्यादा प्रमोट करते हैं और फजूल वीडियो को ज़्यादा लाइक करते हैं, और अच्छी वीडियो, अच्छी बातें तो खैर जल्द से सामने नहीं आती, उन पर टाइम लगता है। लेकिन अल्लाह के फजल करम से मैंने भी हिम्मत नहीं आ रही है, आपके सामने हूँ इंशाअल्लाह। और जब तक जिस्म में सांस है पूरी कोशिश करूँगा, अल्लाह से मांगूँगा। और मायूसी, नाउमीदी, ये तो मोमिन का काम ही नहीं है। अल्लाह पाक इज़्ज़त देने वाला है, ज़िल्लत, इज़्ज़त, दौलत, शोहरत सब कुछ अता करने वाला अल्लाह है। इंसानों की क्या औकात है, किसी को दौलत दे, इज़्ज़त दे, सदारत दे, वजारत दे, सब कुछ अल्लाह का है। अल्लाह पाक सिर्फ देखना चाहता है कि मेरा बंदा करता क्या है। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लाह पाक ने ज़िंदगी और मौत को बनाया इसलिए कि हमारी आजमाइश कर सके कि हम में से कौन सा शख्स बेहतरीन अमल करके अल्लाह पाक के पास जाके लौटता है। अब बेहतरीन अमल क्या है? अमल तो सारे कर रहे हैं, वो अमल जिसको, जो अल्लाह को पसंद है। और हुकूकुल्लाह के बाद हुकूकुल इबाद, क्योंकि फरमाते हैं कि इबादत से जन्नत और खिदमत से अल्लाह मिलता है। तो खिदमत करो, जिसको अल्लाह मिल गया उसको सब कुछ मिल गया, और जिसको अल्लाह ना मिला उसको कुछ ना मिला। चाहे वो सदर हो, बड़े ओहदे पे फाइज हो, जो भी हो, वो फेल है। और जिसके पास दुनियावी कोई भी चीज़ नहीं है लेकिन अल्लाह मिल गया, वो कामयाब हो गया। सब कुछ अल्लाह का है। मुझे दोस्तों, बात बहुत तवील होती जा रही है, इसी पर बात ख़त्म कर देते हैं। आपके सपोर्ट से होगा, आप ही ने सपोर्ट करना है। एक सिर्फ अल्लाह है, इंसानों को अल्लाह पाक ने एक दूसरे के साथ कनेक्ट करके रखा है। आज के लिए इतना, इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।
اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔